तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे मक्कातुल मुकर्रमा के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हजरत अस्वद और मक्कातुल मुकर्रमा क्या हजरत अस्वद की क्यों चुनते हैं और काबा शरीफ की तरफ रुख करके क्यों नमाज पढ़ते हैं। इस वीडियो में कुछ एक्सप्लेन किया गया है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया में किसी भी हिस्से में रहने वाले मुसलमान काबा की तरफ मुंह करके नमाज अदा करते हैं जिसे किबला कहते हैं। क्या कहते हैं बेशक बहुत से लोग इसकी हिकमत नहीं जानते कि ऐसा दरअसल है क्यों। बेशक क्योंकि आज से हज़ारों साल पहले का दौर कोई साइंसी दौर नहीं था और ना ही आज के ज़माने की तरह इसकी हिकमत को जानने के लिए कोई साइंसी अदाद-ओ-शुमार और हालात मौजूद थे। बेशक बहुत से गैर मुस्लिमों को आज भी लगता है कि मुसलमान काबा को, जो कि बस एक काले रंग का क्यूब शेप का घर है, इसकी इबादत करते हैं। इसलिए वो सवाल करते हैं कि हिंदुओं की तरह जिस तरह से वो मंदिर जाकर अपने खुदाओं या पत्थरों से बनी बेजान मूर्तियों की पूजा करते हैं, इसी तरह से मुसलमान काबा की इबादत क्यों करते हैं, क्योंकि वो भी तो एक बेजान पत्थर से बनी हुई इमारत है। इन दोनों के अंदर भला फ़र्क क्या रह गया। दोस्तों, इस्लाम में एक असूल है कि अगर दुनिया के किसी भी कोने के अंदर कोई मुसलमान मौजूद है और वह नमाज पढ़ना चाहता है मगर इसे किबला की डायरेक्शन का इल्म नहीं और ना ही इसके पास इसके जानने का कोई तरीका मौजूद है, तो फिर किसी भी तरफ मुंह करके वो नमाज पढ़ सकता है जो डायरेक्शन इसके लिए सबसे ज़्यादा एक्यूरेट हो। क्योंकि अल्लाह पाक कुरान ऐसा करीम क्यों के है? अंदर फरमाते हैं, और मशरिक और मगरिब सब खुदा का ही है, बेशक तो जिधर तुम रुख करो उधर खुदा की ही ज़ात है। बेशक बेशक खुदा साहिब वुसअत और बाखबर है। इस आयत मुबारक से हमें पता चला कि काबा की तरफ मुंह करने का मकसद मुसलमानों को मुत्तहिद या इकट्ठा करके एक बनाना है। बेशक क्योंकि एक जगह अगर मुसलमानों के मजमे को नमाज अदा करनी पड़े तो कोई शख्स अपनी मर्जी से मशरिक की तरफ, कोई मगरिब की तरफ, बिल्कुल कोई और शुमाल और कोई सुनिए जनूब की तरफ जी मुंह करके अपनी मर्जी से नमाज पढ़ने को तरजीह देगा। बेशक इसलिए किबला एक डायरेक्शन है सब मुसलमानों को इकट्ठा करके एक लाइन के अंदर लाने के लिए। सो इसका मकसद काबा की इबादत हरगिज़ नहीं है, जिसका सबूत एक सही हदीस भी है। सही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक बार हजर अस्वद, जो कि जन्नत से लाया गया एक काला पत्थर है, इसकी तरफ इशारा करके फरमाया, ए हिजर अस्वद, तू ना तो मुझे कोई फ़ायदा दे सकता है और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकता है। मैं बस तुझे इसीलिए चूम रहा हूँ क्योंकि मेरे नबी ने भी तुझे बोसा दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ये अल्फाज कि तू सिर्फ एक पत्थर से ज़्यादा कुछ नहीं है, जो कि ना मुझे कोई फ़ायदा दे सकता है और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकता है, इस बात का सबूत है कि मुसलमान काबा की इबादत नहीं करते बल्कि काबा के रब की करते हैं। बेशक क्योंकि हजर अस्वद को भी मुसलमान बोसा देते हैं, इसकी इज़्ज़त करते हैं, लेकिन इसकी इबादत नहीं करते। हत्ता कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम के अलैहि वक्त वसल्लम में भी लोग काबा की छत पर चढ़कर अजान दिया करते। क्या कोई शख्स जो कि काबा की इबादत करता हो इसके ऊपर खड़े होकर अजान देने की हिम्मत भला कर सकता है? यही नहीं, अगर हम दुनिया और कायनात के निज़ाम को देखें और इस पर गौर करें तो हमें पता चलेगा कि कायनात में सितारे, स्यारे और कहकशाएं सब एक ख़ास मरकज़ या एक दरमियानी मरकज़ की तरफ काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर घूम रहे हैं। यह निज़ाम दुनिया में भी एटम के स्ट्रक्चर तक में आपको नज़र आएगा और काबा की सूरत में भी, जहाँ दुनिया भर के मुसलमान एक पॉइंट ऑफ सेंटर यानी कि एक मरकज़ के गिर्द चक्कर लगाकर अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं, जैसे कायनात की हर एक चीज़ कर रही है। लेकिन ये मरकज़ खुदा की ज़ात नहीं बल्कि इसका बनाया गया एक मुकम्मल निज़ाम है जो कि अपने आसपास के निज़ाम को जोड़े हुए है। जबकि अगर साइंसी बुनियादों पर देखें तो जब भी कोई शख्स इबादत के लिए अपना सर ज़मीन पर काबा की डायरेक्शन के अंदर रखता है तो इस सजदे की हालत में इसके जिस्म से नेगेटिव एनर्जी परफेक्ट तरीके से खारिज होती है, जो कि जिस्म के एनर्जी सिस्टम को बैलेंस करने का परफेक्ट तरीका है। यही तरीका टेंशन, डिप्रेशन और स्ट्रेस को कम करता है, जिसे समझने के लिए आपको गोल्डन रेशो या डिवाइन प्रपोर्शन के कॉन्सेप्ट को समझना होगा, जिसकी वैल्यू फी कांस्टेंट यानी कि 1.681 के बराबर होती है। जिसके बारे में बस इतना कहूँगा कि पूरी दुनिया और कायनात का निज़ाम एक स्पेसिफिक फार्मूले या एक न्यूमेरिकल वैल्यू पर बनाया गया है, जिसके अंदर इंसान का जिस्म भी शामिल है। आपको पूरी दुनिया और कायनात के अंदर और इवन के नेचर के अंदर हर जगह पर बस यही एक फार्मूला नज़र आएगा। और अगर यही फार्मूला हम ज़मीन के ग्लोब पर अप्लाई करें तो जवाब आता है मक्का शहर, यानी ज़मीन का ऐसा मकाम जहाँ पर सबसे ज़्यादा एनर्जिक फील्ड मौजूद है, इतना ज़्यादा कि ये दुनिया के किसी और कोने के अंदर मौजूद ही नहीं हो सकता। हत्ता कि सैटेलाइट से देखने पर भी इसको महसूस किया जा सकता है। एस्ट्रोनॉट भी इस बात का एतराफ़ करते हैं कि काबा से एक ख़ास किस्म का एनर्जिक फील्ड हर वक्त खारिज होता रहता है।
اور بطور مسلمان ہم یہ بات جانتے ہیں کہ کعبہ کی ڈائریکشن کے اوپر یعنی کہ 7 آسمانوں پر ایک اور کعبہ یا اللہ تعالیٰ کا گھر موجود ہے بے جسے شک بیت المعمور کہتے ہیں۔ روزانہ تقریباً 70,000 فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں، اور جو ایک بار اپنی پوری زندگی کے اندر اس سعادت کو حاصل کر لے، پھر اس فرشتے کی پوری زندگی کے اندر فرشتوں کی بے تحاشا تعداد کی وجہ سے اس کی باری کبھی نہیں آتی۔ اللہ کا نظام ہو یہ انرجی کیسے خارج ہوتی ہے، اسے ایک بار پھر سے ایٹم کے سٹرکچر سے لے کر گلیکسیز کے سٹرکچر کو دیکھ کر ہم آسانی سے سمجھ سکتے ہیں، جس کے درمیان کے مرکز کے اندر سب سے زیادہ طاقت ہوتی ہے اور اپنے ارد گرد موجود بکھرے ہوئے آبجیکٹس کو اپنے گرد گھومنے پر مجبور کرتا ہے۔ بالکل ہمارے سولر سسٹم میں موجود سورج کی طرح، جس کے گرد سیارے جس میں ہماری زمین بھی شامل ہے، سورج کی پاورفل گریویٹی فورس کی وجہ سے اس کے گرد گھوم رہے ہیں، اور سورج زمین کی نیگیٹو انرجی کو لے کر اسے پازیٹیو انرجی دے رہا ہے تاکہ زمین پر زندگی کا وجود باقی رہ سکے۔ اور بالکل یہی سسٹم ایٹم کے اندر بھی ہے، جو کہ زندگی اور دنیا و کائنات کی ہر ایک چیز کا بنیادی اکائی یا سٹرکچر ہے، اور اسی سے مل کر دنیا و کائنات کی ہر ایک چیز بنی ہے۔ اسی لیے کعبہ کا طواف کرنے پر یعنی کہ ایک سینٹر پوائنٹ کے گرد گھومنے پر ایک پازیٹیو انرجی آپ کے جسم کے اندر داخل ہوتی ہے۔ سائنٹیفک ریسرچ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ایک عام انسان دن بھر کے اندر بہت ساری الیکٹرو میگنیٹک ویوز کا سامنا کرتا ہے، جو کہ اس کے لیے بہت خطرناک ہیں، اور سامنے کے دماغ کے حصے میں داخل ہو کر ڈپریشن، سر درد، سستی اور دماغی تناؤ یا سٹریس کی وجہ بن سکتی ہے۔ دماغ کے اسی حصے سے ہمارا جسم پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی کو حاصل کرتا ہے، اور دماغ کے اسی سامنے کے حصے کو زمین پر رکھ کر اس نیگیٹو انرجی کو آسانی سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ پروسیس اس وقت کافی بڑھ جاتا ہے جب سب سے زیادہ انرجی رکھنے والے زمینی حصے کی طرف ایسا کیا جائے، جو کہ صرف اور صرف کعبہ ہے۔ ڈاکٹر اینڈریوز نیوزبرگ نے دماغ کی انہی ایکٹیویٹیز کو نماز کے دوران ناپنے کی کوشش کی، تو وہ یہ جان کر حیران رہ گیا کہ نماز کے دوران اس شخص کے دماغ پر سیدھا یہ انرجی اثر انداز ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے فرنٹل لوب یا دماغ کا سامنے کا حصہ عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ سکڑتا نہیں ہے، جس کا مطلب کہ دماغ کے اس حصے کے ذمہ کام جو کہ ہیں پڑھنا لکھنا اور یادداشت، وہ بھی متاثر نہیں ہوتے، اور بڑھاپے کے اندر بھی آپ کی یادداشت کو کمزور ہونے سے بچا کر آپ کو قدرتی طور پر میڈیٹیشن کو فراہم کرتا ہے۔ بے شک کیا آپ یقین کریں گے کہ آرکیولوجسٹ کی تحقیق کے مطابق بلس پتھر، جو کہ مکہ مکرمہ کے اندر موجود ہیں، دنیا کے سب سے پرانے یا قدیم پتھر ہیں۔ جب سائنٹسٹ نے یہاں سے سیمپل لے کر اکٹھا کیا تو پتہ چلا کہ یہ زمین کی شروعات کے وقت یا زمین کے بننے سے بھی پہلے کے پتھر ہیں، جو کہ ہمارے سولر سسٹم کے اندر کہیں پر موجود تھے، اور زمین کے بننے کی شروعات کے وقت جب ایسٹرائیڈ زمین کی سطح سے ٹکرا رہے تھے تب یہ پتھر اسی لوکیشن پر آ کر گرے۔ اسی لیے آج بھی کعبہ کے 3 پتھر کے ٹکڑے برٹش میوزیم کے اندر موجود ہیں، کیونکہ سائنٹسٹ کا ماننا ہے کہ یہ پتھر ہمارے سولر سسٹم سے کہیں سے آئے ہیں، جس وقت زمین کا وجود بھی نہیں تھا۔ زمین پر کعبہ کی لوکیشن یا لیٹیٹیوڈ 21 ڈگری اور 25 ڈگری ہے، لیکن کیا آپ یقین کریں گے کہ قرآن کریم کے اندر کعبہ کو بیان کرنے کی صورت کا نمبر بھی 2125 ہی ہے، جس کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب ہم نے خانہ کعبہ کو لوگوں کے جمع ہونے اور امن پانے کی جگہ مقرر کیا، اور حکم دیا کہ جس مقام پر ابراہیم کھڑے ہوئے تھے اس کو نماز کی جگہ بنا لو، اور ابراہیم اور اسماعیل کو کہا کہ طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں اور رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک صاف رکھا کرو۔ جبکہ کوما کے بعد کی ویلیوز کو اگر ہم پرسنٹیج کے اندر بدلیں تو ہمارے پاس جواب آتا ہے 21.42، جسے اگر قرآن کریم کے اندر تلاش کریں تو دوسری سورت کی آیت 142 کے اندر ایک بار پھر سے کعبہ کا ہی ذکر ہے، جس کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں، احمق لوگ کہیں گے کہ مسلمان جس قبلے پر پہلے سے چلے آتے تھے اب اس سے کیوں منہ پھیر بیٹھے؟ تم کہہ دو کہ مشرق اور مغرب سب خدا کا ہی ہے، اور وہ جس کو بھی چاہتا ہے سیدھے راستے پر چلاتا ہے۔ کیا یہ صرف میتھمیٹیکلی طور پر محض اتفاق ہو سکتا ہے؟ اگر سائنٹیفکلی طور پر بات کریں تو اس کا چانس 10,000 میں سے صرف ایک بار ممکن ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت سے کچھ بھی ممکن ہے۔ اسی لیے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہر حکم بنا کسی سوال اور شک و شبہات کے ماننا چاہیے، کیونکہ اس کے ہر حکم کے پیچھے ایک مصلحت اور حکمت ضرور ہوتی ہے جو کہ آسانی سے سمجھ نہیں آتی۔ اسی لیے تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وہی لوگ دنیا اور آخرت کے اندر کامیاب ہوئے جو دیکھی اور اندیکھی دونوں چیزوں پر ایمان لائے، جس کا خدا نے حکم دیا، اور اندیکھی اس کی ذات بھی ہے جس پر ہم بنا دیکھے اور بنا کوئی سوال کیے اس کے وجود پر ایمان لاتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کیجئے۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیرا۔